जूनियर क्लर्क, बल्कि यूँ कह लेते हैं कि एक सरकारी महकमे के एक जूनियर क्लर्क है एडमिनिस्ट्रेटिव पोज़ीशन पे। उन्होंने एक वीडियो बनाई या एक से ज़्यादा बनाई होंगी, लेकिन उस वीडियोज़ के हवाले से कुछ बातें ये सामने आ रही हैं कि वहाँ पे वो वीडियोज़ में कुछ पैसा दिखा रहे हैं या शोकेस कर रहे हैं या ऐसा कुछ एलिमेंट है उसके अंदर, वो क्या है ज़रा प्लीज़ क्लियर कीजिए? वो बज़ाहिर तो ये शौकत अली नामी जो है, ये पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी है, गुजरांवाला रीजन जो है, सब रीजन गुजरांवाला। ये जूनियर क्लर्क है बज़ाहिर तो जो हमने हासिल किया है इनका नोटिफ़िकेशन, लेकिन वो नोट जो है वो एक तकरीब में जो गालिबन इन्हीं की कुछ सालगिरह तकरीब बताई जाती है, उसमें वो इस तरह निशावर कर रहा है कि जैसे वो गुजरांवाला ही पूरा लीज़ पे लिया हुआ है उन्होंने और गुजरांवाला का मालिक है वो शख्स जनाब। और ये हम हमें कोई इससे सरोकार नहीं है कि कोई सरकारी मुलाजिम जो है वो नोट फेंक रहा है और पैसे हवा में उड़ा रहा है, इससे हमें सरोकार नहीं है। लेकिन तब हमें सरोकार है जब उस पे करप्शन के मुकदमात दर्ज होंगे, जब ओह! उसकी इन्वेस्टिगेशंस होंगी, जब वो करप्शन के इल्जाम में गिरफ्तार होगा, जब 2 ढाई माह वो अंदर रहेगा, जब एंटी करप्शन में उसके जो करप्शन की दास्तानें हैं उनकी इन्वेस्टिगेशन चल रही होंगी, ऐसी सूरत हाल में अगर कोई शौकत अली, किसी भी सरकारी महकमे का शौकत अली इस तरह नोट निशावर कर रहा होगा जो साबित करता है कि इस शख्स ने कितनी करप्शन की होगी, इसलिए फिर अब ये हमारा मुद्दा बनता है। तो ये जनाबे अली ये वीडियो आप स्क्रीन पे नाजरीन देख रहे हैं और ये मामूल है, ये तो वो वीडियो है जो एक उसने खुद ही बनाई और खुद ही जो है ना अपने शौक से मौसूफ ने वायरल कर दी, उनकी ज़हनी हालत ये है। अदरवाइज बहुत सी ऐसी वीडियोस हैं जो मंजरे आम पे आने वाली हैं जो शायद वो खुद भी ना देख पाए और वो जो है हैरत का अमर ये है कि इन इंसाफ हुँ, पे मैं बताता हूँ, ये एक एफआईआर है जो हम स्क्रीन पे भी दिखाएंगे नाजरीन को और ये एक मुकदमा है इन पे जो बतौर जूनियर क्लर्क पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी के जूनियर क्लर्क के होते हुए इन्होंने जो इन पे इल्जाम है इस एफआईआर इस मुकदमा नंबर ये पीपल्स कॉलोनी जिला गुजरावाला का 1545 नंबर है इस एफआईआर का 4 420 ते पे उसके बाद 468 ते पे 471 ते पे दफात के तहत इन पे मुकदमा दर्ज किया जाता है। ये एक मुकदमे की बात कर रहा हूं और इतलात है कि केसेस ज्यादा हैं इनसे, तो इतना टाइम नहीं है, हमने सिर्फ एक बताने के लिए वजीर हाउसिंग है बिलाल यासीन साहब, मैं उनको भी मुखातब करना चाहूंगा, जितना मैं उनको जानता हूं इंतहाई एक ईमानदार और मेहनती जो है वो वजीर है और उन पे वैसे भी किसी वजह से बहुत भारी जिम्मेदारी है कि उन्होंने मेहनत भी करनी है और ईमानदारी से भी काम करना है। चले वो भी मैं बता देता हूँ, उसकी वजह बताता हूँ कि वो शरीफ खानदान के वो रिलेटिव हैं बड़े करीबी, तो इसलिए उनको ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है कि उनकी तरफ उंगली ना उठे कि इनको मिनिस्टर शायद कोई उस कोटे में बनाया गया, और मैं जाती तौर पे उनको जानता हूं कि वो जितने मेहनती और ईमानदार आदमी। अब उनकी वजारत में ये महकमा है जनाब पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी सब रीजन गुजरांवाला, इसका ये जूनियर क्लर्क है शौकत अली और मसूफ जो हैं उन पे करप्शन के मुकदमात हैं और वो सादा लोगों को के साथ तकरीबन 2.5 करोड़ रुपए का फ्रॉड करता है, इसे एक एफआईआर के मुताबिक 2.5 करोड़ रुपए, जो मेरे नजदीक एक साबित शुदा मामला है, यानी कि जो एक महकमे की रिपोर्ट है उसके मुताबिक और उसके बाद जो इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक, और अब ये जमानत पर है और जमानत आपको पता है हमारे यहाँ वो 50 कत्लों पे भी मिल जाती है आपको इंटरम और वो आपका राइट होता है। अच्छा, अब ये जमानत पर है, मसूफ केस ये चल रहा है, इसके अलावा बहुत सी शिकायत है, बेशुमार केसेस हैं और हैरत की बात यह है कि इतने अरसे से ये केस चल रहा है, मसूफ जो है शौकत अली वो अंदर भी रहे हैं, अब जमानत पर हैं, इन्वेस्टिगेशन भुगत रहे हैं और बददस्तूर वो अपनी सीट पर बराजमान है। यानी कि ये किस तरह की पॉलिसी है सरकार की और सरकारी महकमे की कि एक शख्स पर एक इल्जाम इल्जाम है तो आप, मैं कहता हूं कर्टसी उस वक्त तक जब तक वो गुनाहगार या बेगुनाह साबित ना हो जाए उसको कहें कि आपने चार्ज जो है अपना छोड़ दें आप। ये एक सादा सी बात है। अगर फर्ज करें कि जो हमारा यहां का सिस्टम है, चले एक मिसाल देता हूं, अली जफर के केस की 8 साल बाद फैसला होता है, 8 साल अगर इस केस में 2 साल लग जाते हैं, 3 साल लगते हैं इस शख्स को गिल्टी करार देने में या बेगुनाह करार देने में, उस अगर ये गिल्टी करार पाता है तो 3 साल
ایک گلٹی شخص اسی سیٹ پر بیٹھ کر کرپشن کر رہا ہے, اسی سیٹ پر بیٹھ کر وہ جو ہے نا وہ نوٹ ہوا میں برسا رہا ہے, اور سرکاری پیسہ جو ہے وہ جاڑ رہا ہے, اور لوگوں کو جو ہے نا وہ ان کا خون نچوڑ رہا ہے. یہ حیرت کی بات ہے, اور یہ بلال یاسین صاحب کو میں مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں, اور یہ وہ پروگرام دیکھ بھی لیں گے اور انہیں یہ ڈیٹیلز ہم بھجوا بھی رہے ہیں. اچھا, اب یہ ہے کہ یہ ایک تقریب ہے, اس میں یہ شخص جو ہے نا وہ مختلف سیلیبریٹیز کو بلایا. اب اس میں سیلیبریٹیز کا کوئی قصور نہیں ہوتا. سیلیبریٹی جو ہے وہ آرٹسٹ ہیں, ان کو جو ہے کوئی بھی فون کر لے, جی میں فلان شخص ہوں, میرا یہ ایونٹ ہے, آپ نے اس میں آنا ہے, پرفارم کرنا ہے. اب پرفارم کر کے وہ entertainment. سیلیبریٹیز کے ہاتھ Yes. میں بھی نوٹوں کی کاپیاں پکڑا رہا ہے, خود بھی نوٹوں کی کاپیاں اس کے ہاتھ میں ہیں, وہ نوٹ نشاور کر رہا ہے. اب ان معصوم فنکاروں کو بیچاروں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کون شخص ہے, اس پہ کیا کیسز ہیں, یہ پیسہ جو ہمیں دے رہا ہے, پیمنٹ کر رہا ہے, یا یہ اسی طرح کا معاملہ ہے جیسے پاکستان آئیڈل جو ہے وہ لمبی چوڑی منی لانڈرنگ میں چلا گیا. تو میں یہاں ضرور یہ بات کروں گا کہ ان کا, وہ آرٹسٹوں کا, وہ کانٹیسٹنٹس کا, وہ ججز کا, ان کا بیچاروں کا کیا قصور, انہیں کیا پتا کہ وہ ان کو کس طرح ٹریپ کر لیا گیا اور وہ کون سا پروجیکٹ کر رہے ہیں. تو اسی طرح یہ جو ہے نا ان کا معمول ہے جناب. اسی طرح یہ فنکاروں کو اپنے من پسند سیلیبریٹیز کو بلاتے ہیں, منہ مانگے پیسے بھی دیتے ہیں, ان پہ پھر نوٹ بھی نشاور کرتے ہیں, اور عالم یہ ہے, اور ویڈیو اس وقت وائرل ہے ان کا جناب, اور انہیں کوئی فکر نہیں ہے, وہ دندنا رہے ہیں اور برا جمان ہے. پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی میں سب ریجن گجرانوالہ میں وہ جونیئر کلرک کے اپنی اسی عہدے پر جو انہیں یہ تمام تر مقدمات جو ہیں اور یہ جو ایف آئی آر ہے یہ درج ہونے سے پہلے ان کی اپائنٹمنٹ کی گئی تھی. کون طاقتور لوگ ہیں ان کے پیچھے, کون سا جناب میں تو کہوں گا مافیا ہے ان کے پیچھے, اتنے لمبے ہاتھ ہیں کہ ایف آئی آر کٹ گئی, گرفتاری ہو گئی, 2 سے 2.5 ماہ جو ہے وہ قید کاٹ لی, اینٹی کرپشن کے پاس انویسٹیگیشن چل رہی ہے, اور اس طرح کے کتنے معاملات ہیں, لیکن وہ بددستور کسی کی جرت نہیں ہے. ان کے ہائی اپ سے بھی ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا, اور وہ بددستور برا جمان ہے اور دندنا رہے ہیں جناب, اور اپنے محکمے میں وہ جناب کاروائیاں پوری ڈال رہے ہیں. تو بدقسمتی کہوں گا, شوکت علی جونیئر کلرکس ہیں, یعنی کہ ایک جونیئر کلرک اتنا طاقتور اور اتنا بہادر, مجھے وہ سنگیڑا یاد آ جاتے ہیں, وہ بھی پتہ نہیں آج کل کہاں ہے, کہیں کسی وقت یہی نہ ہو جائے کہ وہ صادق اور امین قرار پا جائیں. اور اتنے جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں شوکت علی جیسے, یہ ان پہ تمام تر چیزیں ثابت بھی ہو جائیں تو ایک دم سے بعض اوقات ان کے لیے ایک فیصلہ آتا ہے یہ صادق اور امین. تو صادق اور امین یہ کہلانے کے لیے جو ہے جو لوازمات ہیں وہ ان کے ہاتھ میں اس وقت, اور ان کو وہ نشاور بھی کر رہے ہیں. تو یہ جو ہے وزیر ہاؤسنگ کے لیے بھی ایک ٹیسٹ کیس ہے, اور یہ جو محکمے کی اتھارٹیز ہیں ان کے لیے یقیناً محکمے نے ایک رپورٹ بنائی ہوگی. رپورٹ جو ہے نا وہ ہم حاصل کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, باضابطہ طور پہ محکمے کو لکھ بھی دیا گیا کہ ہمیں وہ جو محکمے کی جو اسیسمنٹ رپورٹ ہے وہ ہمیں دی جائے ان کیسز کے حوالے سے, جونیئر کلرک شوکت علی کے, وہ آ جائے گی. ہم اپنے ناظرین کو وہ بھی دکھائیں گے اور کوشش کریں گے کہ اگلے پروگرام میں وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کو ضرور ہم لائن پہ لیں اور ان سے پوچھیں کہ آپ کے محکمے میں اتنے طاقتور کلرک ہیں اور آپ اتنے کمزور وزیر ہو گئے جتنا ہم آپ کو جانتے ہیں, ایسا تو کچھ نہیں تھا. اور کیا مجبوری ہے پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی کہ اس بندے کی انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہونے تک اس کو آپ گھر نہیں بھیج رہے کہ جب آپ بے گناہ ثابت ہو جائیں تو آپ سیٹ پہ آ جائیں. اور وہ جناب یہ ویڈیو وائرل ہے اور وہ بنا رہے ہیں, ٹک ٹاک بھی ان کے وائرل ہیں, ویڈیوز وائرل ہیں اس وقت, وہ انجوائے کر رہے ہیں.